प्यारे बच्चों, एक बहुत ही खूबसूरत इलाके में एक बच्ची रहती थी जिसका नाम था बबली। जहाँ पर बबली रहती थी वो जगह बहुत प्यारी थी। उसके घर के आसपास बहुत से सब्ज़ा था और घने घने खूबसूरत दरख्त थे। बबली के घर में एक बागीचा भी था जो कि बहुत खूबसूरत था। उसमें एक जानवरों का कमरा था। सर्दियों में रात को वो इस कमरे में जानवरों को बंद कर देते और दिन के वक्त उन्हें बाहर छोड़ देते। बबली सारा दिन उन जानवरों में खेलती, बहुत खुश रहती और जानवर भी बबली को देखकर बहुत खुश होते। और जब बबली बाग में खेलती तो जानवर भी उसके साथ खेलते। वो लोग खूब एंजॉय करते, आपस में मिल के खेल के। बबली के घर के सामने एक फार्म था। उस फार्म में बहुत ही प्यारे प्यारे जानवर थे। वहाँ पर राजू अपने अब्बू के साथ मिलकर जानवरों का बहुत ख्याल रखता। बबली को वो फार्म बहुत अच्छा लगता था। वो कभी कभार वहाँ पर जानवरों को देखने जाती। उस फार्म में एक बहुत ही प्यारी भेड़ थी जो कि बबली को बहुत पसंद थी। उस भेड़ को देखकर बबली का दिल करता कि वो ये भेड़ अपने घर ले जाए, अपने पास अपना पालतू जानवर बनाकर रखे। उसे वो बहुत अच्छी लगती थी। एक दिन बबली ने अपनी अम्मी से बहुत ज़्यादा ज़िद की कि मैंने वो भेड़ लेनी है, मुझे वो भेड़ अच्छी लगती है। अम्मी ने कहा, नहीं बेटा, भेड़ तुम मत लो, तुम अपनी पढ़ाई पर तवज्जो कैसे दे पाओगी, उसका ख्याल रखोगी या अपनी पढ़ाई करोगी। लेकिन बबली ने एक ना सुनी। उसने कहा, नहीं, मुझे भेड़ ज़रूर लेनी है, ज़रूर। आखिरकार अम्मी ने कहा, ठीक है ले लो, लेकिन अपनी पढ़ाई पर खूब तवज्जो देना, सिर्फ भेड़ को ही ना खिलाती रहना और उसके साथ खेलती रहना। बबली बोली, ठीक है अम्मी, मैं आपकी बात मानूंगी। दूसरे दिन वो अपने अब्बू के साथ उस फार्म में गई और वहाँ से वो प्यारी सी भेड़ लेकर अपने घर आ गई। आज वो बहुत खुश थी कि उसकी प्यारी सी भेड़ उसके घर आ गई है। सब घर वालों को वो प्यारी सी भेड़ बहुत पसंद आई। सब बहुत खुश थे। रात को बबली भेड़ को अपने कमरे में ले गई और कहा कि मैं और बबली अब हम इकट्ठे रहेंगे, मिल के खेलेंगे और खूब शरारतें करेंगे। इसको मैं अपने साथ सुलाऊंगी, अपने पास बांधूंगी यहाँ पर। भेड़ तो बहुत खुश थी। वो भी दाएं बाएं भाग रही थी, कभी बेड के ऊपर, कभी बेड के नीचे, और बबली भी खुशी से खूब छलांगे लगा रही थी। जैसे ही अम्मी कमरे में दाखिल हुई, वो तो देखकर सारा माहौल डर गई। उन्हें बहुत गुस्सा आया। उन्होंने कहा, ये क्या बबली, तुम्हारा दिमाग जगह पर है, ये क्या कर रही हो? इस भेड़ को बजाय जानवरों के कमरे में सुलाने के, उसे बांधने के अपने कमरे में ले आई हो। ये क्या तरीका है? भेड़ पालो लेकिन अपने कमरे में तो नहीं ना। जल्दी से वापस छोड़ कर आओ और सुकून से सुबह स्कूल जाना है। ये कोई तरीका नहीं है। लेकिन बबली ने अपनी अम्मी की बात ना मानी और ज़ोर ज़ोर से रोना शुरू कर दिया और ज़िद करने लगी कि नहीं, मुझे इस भेड़ को अपने साथ सुलाना है, अपने कमरे में सुलाना है, मैं इसको यहीं पे बांधूंगी। अम्मी बबली का रोना धोना सुनकर परेशान हो गई। आखिरकार उन्होंने कहा कि ठीक है बाबा, अपनी भेड़ को अपने कमरे में बांध लो। और मैम भेड़ सारे कमरे में उछल कूद करती फिर रही थी, कभी इधर जा कभी उधर। वो तो बड़ी खुश थी, खूब छलांगे लगा रही थी। बबली ने अम्मी का शुक्रिया अदा किया और अम्मी तो सर पकड़ कर बैठ गईं कि न जाने ये भेड़ रात को कमरे का क्या हशर करेगी। बबली फिर सुकून से सो गई। अभी उसे नींद की वादी में गए हुए थोड़ी ही देर गुजरी थी कि उसे कुछ एहसास हुआ, अजीब सी बू का एहसास। गंदी सी बू आ रही थी। उसने उठकर देखा तो वो तो हैरान ही हो गई। भेड़ ने बबली के रूम को टॉयलेट समझते हुए गंद कर दिया वहाँ पर, और बबली ये देखकर बहुत गुस्सा हुई कि ये क्या, मेरा रूम कोई टॉयलेट है जो ये मैम इतना गंद करेगी? उफ, इतनी गंदी बू आ रही है, मैं इस बू में कैसे सोऊंगी? लेकिन भेड़ ये कारनामा सर अंजाम देकर बहुत खुश थी और हंस रही थी, मुन्नी को भी देख रही थी।
لیکن اب کچھ نہیں ہو سکتا تھا، ببلی کو اسی بو کے ساتھ سونا تھا۔ ببلی نیند کے آگے بے بس ہو کر پھر سو گئی۔ ابھی اسے سوئے ہوئے تھوڑی دیر ہی گزری تھی کہ اسے اپنے اوپر کچھ ہلچل محسوس ہوئی۔ اسے اپنے ٹانگوں پر بہت درد محسوس ہو رہا تھا، جیسے اسے کوئی کچل کر گزر رہا ہو۔ وہ ایک دم گھبرا کر بیٹھ گئی۔ بیٹھ کے دیکھتی کیا ہے کہ بھیڑ جو ہے وہ اس کے بستر کے اوپر چھلانگیں لگا رہی ہے، کبھی دائیں جا رہی ہے اور کبھی بائیں، اور وہ اپنے بستر پر لیٹی ہوئی ہے۔ تبھی تو اسے ٹانگوں میں درد ہو رہا تھا، کیونکہ بھیڑ اس کے بستر کے اوپر سے گزر رہی تھی اور خوش ہو رہی تھی بھیڑ تو۔ ببلی کو اب بہت رونا آ رہا تھا، اور ببلی نے زور زور سے رونا شروع کر دیا۔ رو رو کے کہے ممی ممی ممی، ممی کو پکارنا شروع کر دیا۔ اور امی ببلی کی رونے کی آواز سن کر بھاگتی بھاگتی ببلی کے کمرے میں آئیں، اور دیکھ کر تو ایک بار پھر اپنا سر پکڑ کر رہ گئیں۔ انہوں نے ببلی سے کہا، دیکھا میں نے کہا تھا نا کہ ایسا مت کرو، یہ بھیڑ تمہیں رات کو سکون سے نہیں سونے دے گی۔ اب ہوئی نا پریشان؟ اچھا اب چپ کرو، میں کچھ کرتی ہوں۔ امی نے جلدی جلدی بھیڑ کو پکڑا اور جانوروں کے کمرے میں بند کر آئیں، اور ببلی کو ڈھیر سارا پیار کیا اور کہا کہ چلو چپ کر جاؤ اور سو جاؤ، اچھی اچھی نیند لو، میں نے بھیڑ کو اس کے کمرے میں بند کر دیا ہے۔ ببلی نے روتے ہوئے اپنی امی سے معافی مانگی اور کہا کہ امی مجھے معاف کر دیں، اگر میں آپ کی بات مانتی اور آپ کے کہنے پر میں بھیڑ کو رات کو کمرے میں نہ سلاتی تو مجھے یہ پریشانی نہ دیکھنی پڑتی، پلیز مجھے معاف کر دیں۔ امی نے کہا کوئی بات نہیں میری پیاری بیٹی، ایسا ہو جاتا ہے، انسان اپنی غلطیوں سے ہی تو سیکھتا ہے، چلو اب رونا بند کرو اور چپ ہو جاؤ اور سو جاؤ۔ امی نے اسے ڈھیر سارا پیار کیا، اور اس کے بعد ببلی ساری رات سکون سے سوئی اور مزے مزے کے خواب دیکھے۔ جب صبح ہوئی اور پیاری پیاری روشنی ہر طرف پھیل گئی، ببلی اٹھی اور اپنی امی کے پاس گئی، تو امی اور ببلی رات کا قصہ یاد کر کے خوب ہنسی۔ امی نے ببلی سے کہا کہ ببلی آج رات کو بھی بھیڑ کو اپنے کمرے میں باندھنا، دیکھنا پھر کیا ہوتا ہے، اور پھر دونوں خوب زور زور سے ہنسنے لگیں۔ ببلی نے کہا نہیں بالکل نہیں، آئندہ تو میں آپ کی ساری باتیں مانوں گی۔ امی یہ سن کر بہت خوش ہوئیں، انہوں نے ببلی کو بہت سا پیار کیا، ڈھیر سارا، دونوں خوش تھیں اب۔ تو پیارے بچوں، ہمیں اس کہانی سے یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں اپنے امی ابو کی اور اپنے بڑوں کی سب کی ہر بات ماننی چاہیے۔ وہ جو بھی کہتے ہیں ہمارے بھلے کے لیے کہتے ہیں۔ ہم چھوٹے ہیں نا، ہمیں سمجھ نہیں ہے کہ یہ ٹھیک ہے کہ غلط، لیکن بڑوں کو سب پتہ ہوتا ہے۔ ہمیں ان کی ہر بات پر یقین کرنا چاہیے اور ان کا کہا ماننا چاہیے۔ تو پھر ملیں گے۔ آپ اس چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ آپ ایسی اور بھی کہانیاں دیکھنا اور سننا چاہتے ہیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں۔